बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं सानिया बुखारी। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह और साबिक वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि 9 में एक लानती प्रोग्राम था। कल भी फौज के साथ थे और आज भी फौज के साथ हैं। जनरल आसिम मुनीर ने मईशत दुरुस्त कर दी। निगरान सूबाई वजीर सेहत प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम मेयो हस्पताल के शोबा अमराज से चशम पहुंच गए। इस मौका पर वाइस चांसलर किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर महमूद अयाज, CEO मेयो हस्पताल प्रोफेसर डॉक्टर हारून हामिद और इंचार्ज शोबा अमराज से चशम प्रोफेसर डॉक्टर मोइन मौजूद थे। निगरान सूबाई वजीर सेहत प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम ने कैंप जेल के 18 कैदियों से आंखों की कामयाब सर्जरी के बाद मुलाकात की। निगरान सूबाई वजीर सेहत का कहना था कि वजीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी ने कुछ रोज कबल कोट लखपत जेल में दौरे के दौरान कैदियों की आंखों के इलाज की हिदायत की थी। आज भी इसमें से 18 कैदियों की आंखों की कामयाब सर्जरी हो चुकी है। कामयाब पाकिस्तान फाउंडेशन की जानिब से मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी में एक मुनफरिद तकरीरी मुकाबला और एवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी का इनेकाद किया गया, जिसका नाम लीडर ऑफ यूनिवर्स प्रॉफिट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम रखा गया। और इस मौका पर पाकिस्तान की मशहूर और मारूफ शख्सियात ने शिरकत की, जिनमें मौजूद इस्लामिक स्कॉलर मौलाना हयात अब्बास, इलामा शहरियार दाऊद और सैयद अरशद अली भी मौजूद थे। प्रोग्राम में सियासी शख्सियत डॉक्टर फारूक स्टार भी मौजूद थे। कामयाब पाकिस्तान फाउंडेशन के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल अहद का कहना था कि ऐसा प्रोग्राम हम हर साल करते हैं जिसमें बच्चे और बड़े इस प्रोग्राम में हिस्सा लेते हैं। देखिए, लीडर ऑफ द यूनिवर्स की जब बात हो तो जो ख़ातिमुन नबीन है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन है, ज़ाहिर है कि उसके अलावा किसी और तरफ इशारा तो हो ही नहीं सकता ना। जहाँ हमारा ईमान शुरू होता है और जहाँ हमारा ईमान ख़त्म होता है, तो वो तो एक चीज़ सनद है, इस्टेब्लिश्ड है ना। और बाकी हम सब क्या उस हस्ती की तारीफ़ करें जिनके लिए अल्लाह ताला ने खुद जो है कुरान मजीद में कहा है वरफ़ाना लका ज़िक्रक, कि अल्लाह ताला ने उनके ज़िक्र को बुलंद किया है। तो उसके बाद तो मेरे ख़्याल में सिर्फ़ ये बात है कि अब हमारा अगर ये ईमान है और उस ईमान को हम समझते हैं कि उनका जो लाया हुआ पैगाम है वो आफाकी है और ज़िंदगी का एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, तो हमें अपने अमल और किरदार से साबित करना है, अपनी इनफरादी ज़िंदगी में भी, इज्तिमाई ज़िंदगी में भी। और उसके लिए ये सिर्फ बहुत अच्छा काम किया ये जो अनवार ख़ान है, उन्होंने, उनकी तंजीम ने, लेकिन मैंने यही उनको मशवरा दिया कि हमें लोगों के पास जाना होगा, बेहिसी को ख़त्म करके लोगों के अंदर एहसास ज़िम्मेदारी पैदा करना है, ताकि एक बामकसद ज़िंदगी गुजार सकें और एक बेमकसद ज़िंदगी को हम तर्क करें। कोई हमारा ऑब्जेक्टिव हो सियासी, मजहबी, माशरती, माशी, और यही वो ज़िंदगी के शोबे हैं जो कि एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात का अहाता करते हैं। तो अगर इन तमाम शोबों को लेकर हम अपना एक नज़्बुल-ऐन बनाएं और हमें जो पैगाम मिला है खुतबा आखिर में, तो ज़रूरी नहीं है कि हम मैग्ना कार्टा के चार्टर की तरफ देखें जिस पे मगरिब की तहज़ीब, मगरिब की जमहूरियत, मगरिब का माशी और मालियाती निज़ाम खड़ा है। उन्होंने तो ख़ुद फ़लस्तीन के ऊपर होने वाली जारियत, बर्बरियत, वहशत और हैवानियत जो इसराइल की है, चंगेज़ी मज़ालिम को जिसने शर्मा दिया, इसराइल की हिमायत करके अमेरिका और यूरोप ने तो ख़ुद को दुनिया में इंसानियत से अलग करके तन्हा कर लिया। खुद अपने बनाए हुए मैग्ना कार्टा के मीसाक और चार्टर की बुनियाद पर खड़े निज़ाम की जड़ों को हिला दिया, दुनिया को पोलराइज कर दिया, तकसीम कर दिया। अब इस तकसीम शुदा दुनिया में उनकी हुक्मरानी कायम नहीं रहेगी। वो एक दुनिया को जोड़ कर तो इस दुनिया के लिए कुछ माशी, कुछ मीडिया के उसूल वज़ा कर सकते हैं, कुछ सियासी और इंतज़ामी उसूल वज़ा कर सकते हैं, लेकिन इसराइल की जारियत की हिमायत करके अगर वो ये समझते हैं तो अपनी सर्वाइवल ख़तरे में पड़ गई है। अब इंसानियत की बुनियाद पर दुनिया में एक तहरीक कायम हो रही है जो इंसानियत के एहतराम और तक़द्दुस को कायम रखेगी और ऐसी तमाम जारियत का मुकाबला करेगी, और उसमें हर मज़हब के, हर मसलक के लोग होंगे, हर सकाफ़त के, हर ज़बान बोलने वाले, हर इलाके के लोगों के करेंगे और इनका मुकाबला भी करेंगे। बहुत ही बेहतरीन इवेंट सजाया हाँ हमारे इस KPF की फाउंडेशन ने, और कराची कामयाब पाकिस्तान फाउंडेशन इससे पहले भी इवेंट करवा चुकी है। और मैं समझता हूँ कि इस टाइम पर ये कोर्स जो चल रहा है फ़लस्तीन का, इसराइल के साथ ये कोर्स जो चल रहा है, इसके ऊपर बहुत ज़रूरी था कि हम उम्मत मोहम्मद को ये पैगाम दे सकें कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो हमारे आखिरी नबी भी हैं, उनका पैगाम क्या है। हम सिर्फ़
ایک صرف چھاؤں کے نیچے نہ رہیں کہ ہمیں اجازت دے ہم وہاں پر جائیں ہم یہ کریں. پہلے آپ ان کی چیزوں کو سمجھیں. اور بہت ادبی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بزم تھی جو ہمیں یہاں پر سنایا گیا, جو یہاں پر علماء کرام آئے, جو یہاں پر لوگ آئے, بہت ہی بہترین اور منظم طریقے سے پروگرام ہوا, جنہوں نے ہم نوجوانوں کو بتایا کہ ہم سب سے پہلے اپنے آپ کو مضبوط کریں, اپنے آپ کو یونائٹڈ کریں, پھر ہم اس کے بعد کوئی اور کام کریں. اور دوسری چیز, جو لوگ فائنینشلی اسٹرانگ ہو رہے ہیں وہ دین کے معاملے میں اتنا ہی کمزور ہو رہے ہیں. جیسے کہ ابھی بھی ہمارے کو یہ حوالہ دیا گیا کہ جو ہمارے نبی تھے, آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے گھر سے دولت نہیں ملی لیکن ان کے گھر سے 8 تلواریں ضرور ملی ہیں, جو اس بات کی دلیل ہے کہ محمد کے غلام یا محمد کی امت صرف اور صرف جہاد کے لیے بنی ہے, اپنے حق کے لیے بنی ہے. تو کوئی بھی اناؤنسمنٹ کرنے سے پہلے, اعلان کرنے سے پہلے تیاری کی جاتی ہے, جو ہمارے نبی نے اپنے تمام صحابہ کرام کے ساتھ تیاری کی اور اس کے بعد جنگ کا باقاعدہ اعلان کیا اور وہ جنگ فتح بھی کی ہم نے. یونیورسٹی آف گجرانوالہ کی مجوزہ جگہ سے تجاوزات کے خاتمے کے لیے ضلع انتظامیہ کا گرینڈ آپریشن. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری بھی موقع پر موجود تھی. مزید تفصیلات جانتے ہیں غضنفر شاہ کی اس رپورٹ میں. یونیورسٹی آف گجرانوالہ کی مجوزہ جگہ سے ناجائز تجاوزات کے خاتمے کے لیے ضلعی انتظامیہ کا گرینڈ آپریشن. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کے احکامات پر منصوبے پر عملی کام کا جلد آغاز کر دیا جائے گا. اسسٹنٹ کمشنر صدر میاں توصیف حسن یونیورسٹی آف گجرانوالہ سائٹ سے تجاوزات کے خاتمے کے لیے گرینڈ آپریشن کی قیادت کر رہے ہیں. تجاوزات کو ہٹانے کے لیے بھاری مشینری بروئے کار لائی جا رہی ہے. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری موقع پر موجود ہے. گزشتہ روز ڈپٹی کمشنر فیاض احمد مول نے یونیورسٹی سائٹ کا دورہ کیا تھا اور تجاوزات کو ہٹانے کے احکامات جاری کیے تھے. یونیورسٹی آف گجرانوالہ درینہ مطالبہ ہے جس پر اب عملی طور پر کام کا آغاز کیا جا رہا ہے. کیمرہ مین عدیل شاہ کے ساتھ بیورو چیف غضنفر شاہ, اسپیشل ٹی وی گجرانوالہ. شیفز ایسوسی ایشن آف پاکستان اور کوتھم کی جانب سے انٹرنیشنل شیفز ڈے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا, جس میں 2500 سے زائد شیف نے شرکت کر کے نیا ریکارڈ قائم کر دیا. انٹرنیشنل شیف ڈے کے موقع پر وزیر مملکت برائے سیاحت وسیع شاہ نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی. تقریب میں شیفز کے اعزاز میں ایوارڈ شو کا اہتمام بھی کیا گیا, جس میں انڈسٹری کے مایہ ناز شیفز کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ایوارڈ سے نوازا گیا. اس موقع پر شیفز ایسوسی ایشن آف پاکستان کے صدر احمد شفیق کا کہنا تھا کہ انٹرنیشنل شیف ڈے پروفیشنل شیف کی خدمات کو سراہنے کا ایک شاندار موقع ہے اور ایسوسی ایشن اس دن کو ایک روایت کی طرح ہر سال جوش و خروش سے مناتی ہے. الخدمت فاؤنڈیشن ضلع بہاڑی کی جانب سے ساہوکا میں چوتھے مرحلے میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں مستحق 100 خاندانوں میں راشن کی تقسیم تقریب میں سرپرست الخدمت فاؤنڈیشن طارق محمود, ملک عمران خورشید اور دیگر نے شرکت کی. متاثرین کا الخدمت فاؤنڈیشن کے اس اقدام پر خراج تحسین. مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد اشرف کی اس رپورٹ میں. حالیہ سیلاب سے متاثرہ ضلع بہاڑی دریائے ستلج کے ساتھ رہنے والے افراد کی مشکلات کم نہ ہو سکیں. ان کی مشکلات کو کم کرنے کے لیے الخدمت فاؤنڈیشن کی امدادی سرگرمیاں جاری. اس حوالے سے ساہوکا میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے چوتھے مرحلے میں 100 سے زائد خاندانوں میں خشک راشن اور مچھردانیاں تقسیم کی گئیں. تقریب میں سرپرست الخدمت فاؤنڈیشن چودھری طارق محمود, ملک عمران خورشید اور دیگر نے خصوصی شرکت کی. مقررین نے اپنی گفتگو میں کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کی سیلاب سے متاثرہ افراد کے لیے امدادی سرگرمیاں جاری ہیں. جب تک یہ مصیبت میں گرے مجبور متاثرین اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو جائیں گے, الخدمت فاؤنڈیشن انشاءاللہ ان کے ساتھ کھڑی ہے. سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کے دور حکومت میں بیلا میں شروع ہونے والے میگا پروجیکٹس جن میں بیلا بائی پاس ریسٹ ہاؤس کا کام تاہم مکمل نہ ہو سکا. بائی پاس پل مکمل نہ ہونے کی وجہ سے بارشوں کے موسم میں عوام کو بیلا شہر آنے جانے میں کافی مشکلات کا سامنا رہتا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے اقبال قمر سے. جی اقبال قمر, تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. بالکل, اس وقت میں کھڑا ہوں بیلا بائی پاس پل پر, جو سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کی دور حکومت میں اس کا کام شروع ہوا تھا. اس کے ساتھ بیلا بائی پاس ریسٹ ہاؤس اور بیلا سیوک سینٹر کا کام بھی جام کمال کی حکومت میں شروع ہوا تھا, لیکن جام کمال کی جو حکومت تھی 3.5 سال رہی, اس کے باوجود یہ کام مکمل نہ ہو سکے. جس کے بعد سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو کی حکومت آئی, جو 1.5 سے 2 سال تک قائم رہی. اس میں بھی یہ عوامی فلاحی منصوبے مکمل نہیں ہو سکے, جبکہ نگراں حکومت آئے ہوئے بھی چند مہینے گزر چکے ہیں, لیکن تاحال بیلا کے یہ عوامی فلاحی منصوبے نامکمل ہیں. جی, کندکوٹ میں 5 روزہ پولیو مہم شروع کر دی گئی. ڈپٹی کمشنر اور ڈی ایچ او ڈاکٹر بابو لال نے پولیو مہم کا افتتاح کر دیا.
पोलियो मुहिम के दौरान 3,27,582 बच्चों को इंसदादे पोलियो के कतरे पिलाने का टारगेट मुकर्रर किया गया। पोलियो मुहिम के दौरान 836 मोबाइल टीमें, 60 ट्रांसफर टीमें, 60 मुकर्ररा टीमें तश्कील दी गईं। टीमें घर घर जाकर 5 साल तक के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएंगी। पोलियो मुहिम 30 अक्टूबर से 3 नवंबर तक जारी रहेगी। सराय आलमगीर में नून लीग के साबिक यूसी चेयरमैन की बेटी बाप के कत्ल के बाद इंसाफ के लिए दरबदर। सगे रिश्तेदारों ने मकान और जायदाद पर कब्जा कर लिया। जायदाद की खातिर चचा ने भतीजी को तशद्दुद का निशाना बनाया। भतीजी का कहना है कि बहन भाइयों समेत मेरी जान को खतरा है। भतीजी पर तशद्दुद की वीडियो स्पेशल टीवी ने हासिल कर ली। अहले इलाका का इंसाफ न मिलने पर एहतजाज। मीरपुर माथेलियों में मुनाफाखोर दुकानदार खाद ब्लैक रेट और गैर मयारी फरोख्त करने लगे। पेस्टिसाइड की दुकानों पर खाद और डीआईपी बीज मार्केट में ज्यादा दाम और गैर मयारी फरोख्त करके किसानों को दोनों हाथों से लूटा जा रहा है। किसानों ने एहतजाज करते हुए कहा कि मुनाफाखोर दुकानदार सरेआम ब्लैक रेट पर खाद और बीज फरोख्त करके किसानों को लूट रहे हैं। जिले इंतजामिया रिश्वत लेकर खामोश तमाशाई बनी हुई है। किसानों ने आईसीसी और जिले इंतजामिया से मुतालबा किया कि खुद दुकानदार के खिलाफ कार्रवाई करके किसानों को रिलीफ दिया जाए। भारत में अपोजिशन जमात कांग्रेस पार्टी की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने फलस्तीन में जंगबंदी के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद पर वोटिंग में भारत की गैर हाजिरी पर शदीद नाराजगी का इजहार करते हुए कहा कि इंसानी इक़्तिदार का तहफ़्फ़ुज़ हमारा असूल रहा है और फलस्तीन में जंगबंदी के मामले पर खामोश रहकर हमारी हुकूमत ने बहुत गलत किया है। गजा में जारी इस्राइली मुजालिम के खिलाफ बड़े मुजाहरों के बाद लंदन में पुलिस अफसरान को स्कूलों की निगरानी करने और इंटेलिजेंस मालूमात जमा करने की हिदायत कर दी। बरतानवी मीडिया के मुताबिक इस पेशरफ्त के बाद ये खदशात जन्म लेंगे। ये इकदाम अक़लीती बरादरियों के खिलाफ मजीद इम्तियाजी सलूक का बाइस बनेगा। भारत के कश्मीर पर नाजायज कब्जे के खिलाफ 76वें यौम स्याह के सिलसिले में तहरीक कश्मीर की काल पर बरतानिया और यूरोप के मुख्तलिफ शहरों के मराकिज़ और भारतीय सफारतखानों के बाहर एहतजाजी मुजाहरे हुए। भारत के जालिमाना चेहरे को बेनकाब करने के लिए लंदन में डिजिटल कैंपेन का भी एहतमाम किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। कश्मीर इंडिया उतर, कश्मीर इंडिया उतर, कश्मीर फ्री हेड फॉर कश्मीर, फ्री हेड फॉर कश्मीर, रेड फॉर दी हेड फॉर कश्मीर, रेड फॉर दी हेड फॉर कश्मीर। तहरीक कश्मीर बरतानिया के ज़ेर एहतमाम बरतानवी हाउस ऑफ पार्लियामेंट में एक अहम कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसकी सरपरस्ती शैडो मिनिस्टर मिस जेस फिलिप्स ने की, जबकि मेज़बानी के फ़राइज़ सदर तहरीक कश्मीर बरतानिया राजा फ़हीम कियानी ने सरअंजाम दिए। इस मौका पर मेंबरान बरतानवी पार्लियामेंट डेबी अब्राहम, चेयरमैन ऑल पार्टीज पार्लिमानी ग्रुप ऑफ कश्मीर, एंड्रयू गेविन, चेयरमैन लेबर फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर, किम लीडबेटर, यास्मीन कुरैशी, पॉल ब्लूमफील्ड, मोहम्मद यासीन, रिचल हॉपकिंस, साइमन लाइटवुड, मेंबर हाउस ऑफ लॉर्ड्स वाजिद खान, मुजम्मिल अयूब ठाकुर, शाइस्ता सफ़ी, मुश्ताक लाशारी, कौंसलर माजिद हुसैन, कौंसलर मोहम्मद नज़ीर और दीगर ने भारतीय मकबूजा खित्ता कश्मीर में इंसानी हुकूक की पामालियों, कत्ल गारत गरी, आज़ादी इजहार राय पर कदगन, कश्मीरी ख़वातीन की बेहुरमती, मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करने की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कश्मीरी सियासी कैदियों की जल्द अज जल्द रिहाई का मुतालबा किया। हम क्या चाहते? आज़ादी। हम मिलकर लेंगे आज़ादी, बच्चे लेंगे आज़ादी, माएँ लेंगे आज़ादी, हम सब मिलकर मांगे आज़ादी। जरा जोर से बोलो आज़ादी, जरा प्यार से बोलो आज़ादी, जरा आहिस्ता बोलो आज़ादी, ललकार से बोलो आज़ादी, जरा बाप भी देगा। मुकर्रीन का कहना था कि 76 बरस बीत चुके, अब कश्मीर पर महज तकारीर, सेमिनार्स और प्रोग्रामात की नहीं बल्कि अमली इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। रहनुमाओं का कहना था कि जिस तरह मसला फ़लस्तीन को गुज़िश्ता 70 सालों से ज़ायद अरसे तक नज़रअंदाज किया गया, आज वही खित्ता जंगो जदल और तसादुम का मंजर पेश कर रहा है। इसी तरह मसला कश्मीर पर 3 जंगें लड़ी जा चुकी हैं। अगर इस मसले को हल ना किया गया तो किसी भी वक्त खित्ते में जंग की आग भड़क सकती है। इसलिए अक़वाम आलम और माशी ताकतों को चाहिए कि न सिर्फ जनूबी एशिया बल्कि आलमी अमन के लिए मसले
مسئلہ کشمیر کو جلد از جلد منطقی انجام تک پہنچائیں۔ اس موقع پر مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ایک اہم قرارداد بھی پیش کی گئی جسے اکثریتی رائے سے منظور کر لیا گیا۔ کانفرنس کی چیئر شیڈو منسٹر مس جیس فلپس نے مختلف مقررین کی آراء کے بعد یہ اعلان کیا کہ بہت جلد کشمیر کے موضوع پر خواتین کی ایک بین الاقوامی کانفرنس منعقد کی جائے گی۔ اس موقع پر نائلہ عظمت، صدر تحریک کشمیر برمنگھم چودھری کرام الحق، کونسلر ارم طاہر، حاجی محمد صدیق، راجہ نذیر جوہر، تمکنی ریاض، انعام الحق مسعودی، کونسلر ارمان خان، راجہ ابرار، راجہ عباس، چودھری ایاز، امجد بٹ، بشارت علی، پروین خان، یاسر عالم، راجہ عبدالقیوم، چودھری قمر آفاقی، چودھری ریاست خان، داؤد شاہ، شکیل رحمان، ساجد بٹ، چودھری محمد سلیم، بیرسٹر شازیہ انجم اور دیگر کمیونٹی رہنما بھی موجود تھے۔ La oss aldrig glömma Kashmir Black Day och förståelse och kämpa rättfärdighet och självbestämmelse för folk i Kashmir. Så free! Kashmir! Free! Kashmir! Free! Kashmir! Kashmir! کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت کی توسیع پسندانہ پالیسی پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ تنازع کشمیر کے حل نہ ہونے سے جنوبی ایشیا کے خطے میں ایٹمی جنگ چھڑ جانے کے امکانات موجود ہیں۔ کل جماعت حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں دنیا بالخصوص اقوام متحدہ کو خبردار کیا کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں بگڑتی ہوئی